दोस्तों, जहां एक तरफ पाकिस्तान के अमेरिका के साथ ताल्लुकात में बेहतरी आई है, तो वहीं दूसरी तरफ इंडिया के भारत के अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिगड़ गए हैं, खराब हो गए हैं। अमेरिका के साथ ताल्लुकात बिगड़ने का इंडिया के लिए क्या मतलब है, इसका इंडिया को क्या नुकसान होगा, इस पे लोगों ने कमेंट करना शुरू कर दिया है। दुनिया के जो बड़े बड़े अखबार हैं, बड़े बड़े जो मैगजीन्स हैं, वो इस पे तबसरा कर रहे हैं। फाइनेंशियल टाइम्स ने ये आर्टिकल लिखा है जो ये कहता है कि व्हाट फॉलिंग आउट विद द यूएस मींस फॉर इंडिया। इंडिया यूएस के साथ ताल्लुकात खराब होने का इंडिया को क्या नुकसान होगा, इसका क्या मतलब है कि इंडिया को इसका क्या नुकसान होगा। ट्रम्प्स मूव थ्रेटन्स द कंट्रीज इकोनॉमी। जो कुछ ट्रंप ने किया है इंडिया के साथ, जो टैरिफ्स लगाए हैं, उससे इंडिया की इकोनॉमी खतरे में पड़ गई है, जेपर्डी में पड़ गई है। एंड मोदीज डोमिनेंस ऑफ डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, और मोदी का जो लोकल पॉलिटिक्स थी, इंडिया की जो इंटरनल पॉलिटिक्स थी, उसके ऊपर जो मोदी की डोमिनेंस थी, जो कंट्रोल था, वो थ्रेटन हो गया है, उसको अब खतरा है। एंड कुड लीड टू रीअलाइनमेंट, और जो ब्रॉडर जियो पॉलिटिक्स ऑफ द रीजन है साउथ एशिया की, वीजावी ईरान, वीजावी पाकिस्तान, और जो इनसाइड इंडिया जो पॉलिटिक्स चल रही है, एक तरफ कांग्रेस है, दूसरी तरफ बीजेपी है, तो उसके अंदर भी एक रीअलाइनमेंट होगी। अब चीजें चेंज होंगी, चीजें शिफ्ट होंगी। सुशांत सिंह ने ये आर्टिकल लिखा है, जो कि येल यूनिवर्सिटी के एक प्रोफेसर हैं। मैंने कहा आपके साथ शेयर कर दूं। द राइटर इज अ लेक्चरर इन साउथ एशियन स्टडीज एट येल यूनिवर्सिटी। साउथ एशियन स्टडीज के, जनूबी एशिया की स्टडीज के, ये येल यूनिवर्सिटी के अंदर एक लेक्चरर हैं। In February, Indian Prime Minister Narendra Modi stood beside the US President Donald Trump at the White House, projecting optimism as they pledged to lift bilateral trade to $500 billion by 2030. फरवरी के महीने में मोदी साहब ने व्हाइट हाउस के अंदर खड़े होकर डोनाल्ड ट्रंप के साथ तस्वीरें खिंचवाई और एक प्लेज किया, एक वादा किया दोनों ममालिक ने एक दूसरे के साथ, कि जो बायलेटरल ट्रेड है, जो दो तरफा तिजारत है, उसको 2030 तक इंडिया और यूएस उसको 500 बिलियन तक बढ़ा देंगे। एंड हिंटेड एट अ न्यू कॉम्प्रहेंसिव ट्रेड एग्रीमेंट, और उन्होंने उस वक्त ये भी इंडिया दिया था, ये भी इशारा दिया था कि दोनों मुल्क एक कॉम्प्रहेंसिव, एक डिटेल्ड ट्रेड एग्रीमेंट करेंगे, आपस में एक तिजारती डील करेंगे। इन अ डिस्प्ले ऑफ bonhomie emblematic of deepening strategic cooperation, Modi invited the US president to India for the planned Quad Leaders Summit later this year. और इसी तरह जो उनकी आपस में एक बॉनहोमी चल रही थी, एक उनकी दोस्ती जो चल रही थी मोदी की और ट्रंप की, उसके दौरान मोदी ने ट्रंप को इनवाइट भी किया कि आप इंडिया आएं, क्वाड का समिट है इस साल के दूसरे हिस्से में। क्वाड बेसिकली ये चार मुल्कों का एक वो ग्रुप है, जो कि एक अलायंस है बिटवीन यूएस, ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड एंड इंडिया, जिसके तहत ये लोग चाइना को सॉर्ट ऑफ काउंटर करने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसका समिट है, तो मोदी ने उसके लिए, ये समिट इंडिया में होना है, इसकी ये मीटिंग इंडिया में होनी है, तो इसके लिए मोदी ने ट्रंप को इनवाइट भी किया। Echoing Trump's "Make America Great Again" slogan, Modi declared he was working to make India great again. जिस तरह ट्रंप कहते हैं कि भाई I'll make America great again, इंडिया ने बोला, मोदी ने बोला कि make India great again, adding that MAGA plus MEGA becomes a mega partnership फॉर प्रॉस्पेरिटी। तो उन्होंने एक रेटरिक का यूज किया बहुत इफेक्टिवली। उन्होंने कहा कि एक तरफ मागा है, मेक अमेरिका ग्रेट अगेन, दूसरी तरफ मीगा है, मेक इंडिया ग्रेट अगेन। तो जब मागा और मीगा मिलते हैं तो मैगा बन जाता है, और ये मेगा का जो अलायंस है, ये पार्टनरशिप होगी, इससे प्रॉस्पेरिटी आएगी, खुशहाली आएगी दोनों ममालिक के लिए। विद इन जस्ट अ फ्यू मंथ्स दिस मेगा पार्टनरशिप हैज गिवन वे टू म्यूचुअल रेक्रिमिनेशंस एंड प्यूनिटिव एक्शन। लेकिन वो वक्त था और एक आज का वक्त है कि कुछ ही महीनों बाद ये जो इनका एक बहुत अच्छा बॉनहामी का रिलेशनशिप था, ये एक म्यूचुअल रेक्रिमिनेशंस में बदल गया है। दोनों एक दूसरे के ऊपर इल्जाम तराशियां कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर तंज मार रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर क्रिटिसिज्म कर रहे हैं। एंड प्यूनिटिव एक्शन का मतलब है कि सजा वाला एक्शन, जिससे एक दूसरे को सजा दी जाए। अब प्यूनिटिव एक्शन एसेंशियली ये आर्टिकल रेफर कर रहा है जो ट्रेड डील हुई है और उसके अंदर जो टैरिफ्स लगाए हैं डोनाल्ड ट्रंप ने इंडिया के ऊपर। ट्रंप अनाउंस्ड टैरिफ्स ऑफ 25% ऑन इंडियन इंपोर्ट्स, accusing New Delhi of erecting strenuous and obnoxious trade barriers. ट्रंप ने इंडिया के ऊपर ये इल्जाम लगाया है कि इंडिया ने ट्रेड बैरियर्स वो किए हुए, इरेक्ट किए हुए, जिसकी वजह से चीजें यूएस की चीजें इंडिया की मार्केट में नहीं जा सकती, जिसकी then promptly doubled them to a draconian 50% with threats of further increases। और उन्हीं 25% जो टैरिफ इनिशियली लगाए थे उनके ऊपर 25% और लगा के 50% का टैरिफ उन्होंने इंडिया के ऊपर लगा दिया है। इसका मतलब ये है कि इंडिया से जब भी कोई चीज,
کوئی ایکسپورٹر انڈیا میں جو بیٹھا ہوا ہے وہ انڈیا سے چیزیں بنا کے یو ایس میں بھیجے گا تو یہاں پہ آ کے ان چیزوں کی قیمت میں 50% انکریز آ جائے گی. اگر 100 روپے کی چیز ہے انٹرنیشنل مارکیٹ میں تو یو ایس میں جب وہ یو ایس کی مارکیٹ میں جب وہ پہنچے گی تو 50% جب اس کے اوپر ٹیرف لگے گا تو 150 روپے کی ہو جائے گی. یہ اس کا اسینشیل میننگ ہے. The reason India has continued purchases of Russian oil, اور اس کی وجہ کیا ہے کہ ٹرمپ نے اتنے زیادہ ٹیکس لگائے ہیں, اتنے لیویز لگائے ہیں, اتنے ٹیرفس لگائے ہیں انڈین امپورٹس انٹو یو ایس کے اندر. صرف ایک ہی وجہ ہے کہ انڈیا رشیا سے کروڈ آئل خریدتا ہے, which Washington contends are undermining its sanctions regime on Moscow. اور واشنگٹن کا یہ کہنا ہے, اس کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے. ٹرمپ صاحب یہ کہتے ہیں کہ ہم نے جو سینکشنز لگائی ہوئی ہیں رشیا کے اوپر کہ رشیا کو ہم کنٹرول کریں, رشیا کی اکانومی کو کنٹرول کریں, اس کو سبڈیو کریں تاکہ رشیا کی اکانومی پراسپر نہ کرے, رشیا کے پاس پیسے نہ آئیں اور رشیا یوکرین کے اندر جو جنگ کر رہا ہے وہ بند کر دے. لیکن چونکہ انڈیا رشیا سے تیل خریدتا ہے, اس کی وجہ سے ہم نے جو رشیا کے اوپر جو سینکشنز لگائی ہوئی ہیں ان کا کوئی فائدہ نہیں ہو رہا. Trump has ruled out further negotiations until these disputes are resolved. ٹرمپ نے یہ بھی کہا ہے کہ اس وقت تک انڈیا کے ساتھ آگے بات نہیں ہو سکتی جب تک یہ معاملہ حل نہیں ہو جاتا رشین آئل والا جو انڈیا رشیا سے تیل خرید رہا ہے. Efforts to finalize an interim trade deal fell apart abruptly after 5 rounds of talks. تو وہ جو ٹریڈ ڈیل انڈیا اور یو ایس آپس میں کرنے کی کوشش کر رہے تھے اس کے 5 راؤنڈز ہوئے تھے, اس میں 5 دفعہ میٹنگز ہوئی تھی, لیکن اس کے بعد وہ میٹنگز ابرپٹلی ختم ہو گئی, ان کا کوئی نتیجہ نہ نکلا. Despite India's willingness to increase US energy and defense imports and to lower tariffs on American industrial goods, although India اس بات پہ آمادہ ہو گیا تھا کہ وہ امریکہ سے انرجی خریدے گا, پیٹرول گیس وغیرہ خریدے گا, اور امریکہ سے ڈیفنس کے اکوپمنٹ خریدے گا, جہاز ماز خریدے گا, اور جو امریکن انڈسٹریل گڈز ہیں ان کو انڈیا کے اندر آنے کے لیے ان کے اوپر جو ٹیرف رکھتا ہے اس کو بھی کم کر دے گا. The collapse due to the political miscalculations and hardened positions on agricultural norms and quotas has left $190 billion of annual trade in limbo and a $46 billion deficit unaddressed. تو یہ جو ابھی معاملات خراب ہو گئے ہیں یو ایس اور انڈیا کے درمیان, اس کی وجہ سے $190 بلین کا ٹریڈ جو ہے اس کو وہ افیکٹ ہوگا, اور $46 بلین کا جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ پیدا ہوگا اس سے. Trump's actions have triggered a wide-ranging fallout. The decision to subject India to the highest tariff rates of any Asian partner sharply undermines New Delhi's ambitions in the Indo-Pacific. ٹرمپ نے انڈیا کے اوپر جو ٹیرفس لگائے ہیں اس کی وجہ سے انڈیا کا جو ایک ریجنل ایمبیشن تھا, ریجنل پاور بننے کی انڈیا جو کوشش کر رہا تھا اپنی اکانومی کے تھرو اور اپنی پاور پروجیکشن کے تھرو, وہ جو ایمبیشنز تھے انڈیا کے, اب وہ ان کو نقصان پہنچے گا. Although the foreign ministers of Australia, Japan, US and India recently met in Washington, the much anticipated Quad Leaders Summit now seems unlikely this year. اور وہ یہی بات کہہ رہے ہیں کہ ٹھیک ہے کوڈ تو ایک ہے, سوری کوڈ کے اندر نیوزی لینڈ نہیں آتا, جاپان آتا ہے. سو آسٹریلیا, جاپان, یو ایس, انڈیا. سو جو فارن منسٹرز کا جو سمٹ ہوا آسٹریلیا, جاپان, یو ایس اور انڈیا کے, لیکن اس کے بعد اب یہ لگتا ہے کہ کوڈ کا سمٹ بھی نہیں ہوگا. Instead, by coercively leveraging its economic might, the US risks driving India closer to Russia and potentially even to China, which Modi is planning to visit later this year. تو اب وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ بھائی ٹرمپ نے انڈیا کے اوپر بہت زور ڈالا ہے, بہت پریشر ڈالا ہے, پیونیٹیو ایکشنز لیے ہیں جس کی وجہ سے رشیا اور انڈیا اور بھی قریب آ جائیں گے. اور یہ بھی اس بات کا بھی کبھی امکان ہے کہ انڈیا اور چائنا بھی ایک دوسرے کے قریب آئیں گے, کیونکہ اس سال کے آخر میں اگلے جو اس سال کا جو حصہ باقی رہ گیا اس میں مودی چائنا کا وزٹ بھی کریں گے. Rather than buttressing India as a counterweight to Chinese assertiveness, the premise that had tied India and the US for the past 25 years, Trump seems to be abandoning New Delhi. تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پچھلے 25 سال کے اندر جو امریکہ نے پالیسی اپنائی تھی ساؤتھ ایشیا کے اندر انڈیا کو سپورٹ کرنے والی, ٹرمپ نے اس پالیسی کو آ کے فوراً ابینڈن کر دیا, گیو اپ کر دیا, کیونکہ امریکہ یہ چاہ رہا تھا کہ انڈیا کو پراپ اپ کرے گا ایز اے کاؤنٹر ویٹ ٹو چائنا. لیکن جو پالیسی پچھلی کئی گورنمنٹس نے, امریکہ کی کئی گورنمنٹس نے پرسو کی تھی, ٹرمپ نے آ کے اس پالیسی کو گیو اپ کر دیا. Meanwhile, he has quoted Pakistan with preferable tariff rates and an oil exploration tax just months after India and Pakistan teetered on the edge of war, spotlighting Kashmir and treating the two nations as equals. اس کے ساتھ ساتھ جہاں ایک طرف انڈیا کے اوپر ٹیرفس لگائے, انڈیا کے اوپر پیونیٹیو ایکشنز لیے ٹرمپ نے, تو دوسری طرف انہوں نے پاکستان کو بہت ہی ایک وارم ویلکم دیا, پاکستان کے آرمی چیف کو, پاکستان کے ساتھ ایک بہت اچھی ٹریڈ ڈیل کی, پاکستان کو یہ بھی آفر کیا کہ میسو آئل ریزروز پاکستان کے ایکسپلور کیے جائیں گے اور پاکستان کے ساتھ ٹریڈ ہوگی, تجارت ہوگی.
The sense of grievance was aggravated when Trump hosted Pakistan's army chief for lunch at the White House in June. Again वही बात कह रहे हैं कि जो इंडिया के अंदर जो लोग हैं जो देख रहे हैं सारी चीज़ों को उनको ये बातें उस वक्त बुरी लगी जब ट्रम्प ने आर्मी चीफ फील्ड मार्शल आसिम मुनीर को भी व्हाइट हाउस में बुलाया और उनके साथ लंच किया. इफ ट्रम्प फॉलोज थ्रू द इकोनॉमिक इम्पैक्ट ऑन इंडिया विल बी सीवियर. जो ट्रम्प की जो पॉलिसी है उसका इम्पैक्ट इंडिया के ऊपर बहुत सख्त होगा, बहुत शदीद होगा. द डबलिंग ऑफ टैरिफ्स थ्रेटन्स इंडियाज $87 बिलियन एक्सपोर्ट इंजन टू द यूएस. ये जो ट्रम्प ने टैरिफ्स को डबल किया इंडिया के ऊपर, इसकी वजह से जो इंडिया हर साल $87 बिलियन की एक्सपोर्ट करता था यूएस को, वो एक्सपोर्ट सॉर्ट ऑफ डेंजर में पड़ गई है, खतरे में पड़ गई है. 18% ऑफ इट्स टोटल एक्सपोर्ट्स एंड मोर देन 2% ऑफ जीडीपी. $87 बिलियन जो हर साल इंडिया यूएस को भेजता है, वो है 18% ऑफ द टोटल एक्सपोर्ट्स दैट इंडिया मेक्स टू ऑल द वर्ल्ड. अगर इंडिया हर साल $100 बिलियन की, फॉर एग्जांपल मिसाल के तौर पे बात कर रहा हूँ, अगर इंडिया हर साल $100 बिलियन की एक्सपोर्ट करता है तो इसका मतलब है कि उसके अंदर से $18 बिलियन की एक्सपोर्ट कहाँ जाती है? यूएस जाती है. और ये जो 87 बिलियन जो टोटल एक्सपोर्ट है इंडिया जो यूएस को करता है, इट रिप्रेजेंट्स 2% ऑफ जीडीपी. मतलब वो जीडीपी का ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट का 2% हिस्सा है. इंडस्ट्री एक्सपर्ट्स वार्न ऑफ अ 40 to 50% रिडक्शन इन शिपमेंट्स स्पेशली फॉर लेबर इंटेंसिव सेक्टर्स सच एज टेक्सटाइल्स, ज्वेलरी एंड ऑटोमोबाइल्स. तो जो भी चीज़ें यूएस जाती थी इंडिया से बन के, उनकी जो क्वांटिटी है उसमें 40 से 50% तक कमी आ जाएगी. और कौन सी इंडस्ट्रीज इफेक्ट होंगी? टेक्सटाइल, कपड़े बनाने वाली फैक्ट्री, ज्वेलरी, बनाओ सिंगार की जो जेवरात होते हैं, एंड ऑटोमोबाइल्स, गाड़ियाँ शाड़ियाँ, मोटरसाइकिल. Automobiles, yeah. Small and medium-sized industries face a crisis in competitiveness, while GDP growth forecasts have been revised down by as much as 1%. अब लाजमी बात है, अगर इंडिया के जो गुड्स हैं वो यूएस के अंदर सेल नहीं हो रहे, तो जो इंडस्ट्री इंडिया के अंदर लगी हुई है वो स्ट्रगल करेगी, वो कम्पीट नहीं कर पाएगी. स्पेशली स्मॉल एंड मीडियम जो एंटरप्राइजेज हैं वो कम्पीट नहीं करेंगी. प्रोडक्शन हाउसेज विल गो आउट ऑफ बिजनेस, जिसकी वजह से इंडिया का जो जीडीपी है उसके अंदर 1% की जीडीपी ग्रोथ जो है उसके अंदर 1% की कमी आ जाएगी, which is huge for an economy like India. The immediate market impact is acute: a weaker rupee, risk of imported inflation, and exodus of foreign portfolio investors, and rising borrowing costs for foreign currency debtors. तो अगेन जो शॉर्ट टर्म के अंदर जो इम्पैक्ट होगा इसके ऊपर इंडियन इकोनॉमी के ऊपर, वो ये होगा कि इंडियन रुपी जो है वो सस्ता हो जाएगा एज कम्पेयर टू द डॉलर, क्योंकि डॉलर की आमद इंडिया के अंदर कम हो जाएगी, क्योंकि इंडिया के गुड्स यूएस में सेल नहीं हो रहे तो डॉलर नहीं आ रहे तो रुपया इंडिया का सस्ता हो जाएगा, जिसकी वजह से एक सॉर्ट ऑफ इंपोर्टेड इन्फ्लेशन आ जाएगी. और जो चूंकि इंडियन इकोनॉमी का सेंटिमेंट भी सॉर्ट ऑफ नेगेटिव हो रहा है ग्लोबल लेवल के ऊपर, क्योंकि अमेरिका ने टैरिफ्स लगाए हैं, तो एक नेगेटिव सेंटिमेंट की वजह से जो इन्वेस्टर बैठा हुआ है इंडिया के अंदर वो अपना कैपिटल पुल आउट करेगा इंडिया से. फॉरेन इन्वेस्टर की बात कर रहा हूँ. एंड राइजिंग बोरोइंग कॉस्ट फॉर फॉरेन करेंसी डेटर्स, और इसके साथ साथ जो इंटरेस्ट रेट है इंडिया जो फॉरेन करेंसी के जो डेटर्स होते हैं, जो फॉरेन करेंसी में डेट लिया जाता है, उसके ऊपर इंटरेस्ट रेट भी ज्यादा लगेगा. दीज डेवलपमेंट्स आल्सो रिस्क अपनिंग इंडियाज डोमेस्टिक पॉलिटिक्स, और यही जो डेवलपमेंट्स हैं इंडिया और अमेरिका की, इनकी वजह से मोदी साहब बहुत इफेक्ट होंगे, उनकी जो डोमेस्टिक पॉलिटिक्स है वो बहुत इफेक्ट होगी. मोदी हुज exaggerated claims of foreign policy achievements and strongman image anchored in his supposed personal rapport with leaders like Trump have been integral to his political standing among India's middle class, now faces withering domestic criticism. मोदी साहब ने अपने आप को ऐसे प्रेजेंट किया था, वो एक स्ट्रॉन्ग मैन है, वो अपनी एक अपने पर्सनल लेवल पे रिलेशनशिप लेके चलते हैं ट्रम्प के साथ और दूसरे लीडरशिप के साथ, और इसी की बेसिस पे उन्होंने मिडिल क्लास के अंदर एंड लोअर मिडिल क्लासेस के अंदर जो है अपनी एक सपोर्ट बेस बनाई हुई थी. लेकिन अब वो सारी सपोर्ट बेस खत्म होने का खतरा है. द ऑपोजिशन इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी लेबल्ड हिम नरेंद्रा सरेंडर फॉर यील्डिंग टू प्रेशर फ्रॉम ट्रम्प. कांग्रेस ने ये एक नैरेटिव जारी किया है कि नरेंद्र मोदी ने ट्रम्प के आगे सरेंडर कर दिया है. नरेंद्रा सरेंडर. US Hindu backed nationalist groups politically vital for Modi feel jettisoned by Trump's attacks on India. और जो हिंदू नेशनलिस्ट एंड सुप्रीमेसिस्ट ग्रुप्स हैं वो भी बहुत सॉर्ट ऑफ बिट्रेड फील कर रहे हैं, वो भी इस फील कर रहे हैं कि ट्रम्प ने उनको यूज करके सॉर्ट ऑफ हैंक दिया. मोदी's भारतीय जनता पार्टी lost its parliamentary majority in the last election, and the current spat reopens questions about his economic stewardship and diplomatic choices. Although जो पिछले इलेक्शन हुए थे इंडिया के अंदर, उसमें बीजेपी जो भारतीय जनता पार्टी है जिससे मोदी साहब का ताल्लुक है, वो अपनी मेजॉरिटी को लूज कर गई थी.
اور اب جو انڈیا کے امریکہ کے ساتھ تعلقات خراب ہوئے ہیں اس سے اور بھی سوال اٹھ گئے ہیں کہ مودی صاحب کی جو اکنامک پالیسی ہے, جو ان کی پولیٹیکل پالیسی ہے, کیا وہ سسٹینیبل ہے انڈیا کے لیے یا نہیں ہے. His weakness in tackling China accentuated as he is spurned by Trump could become another domestic vulnerability. اب ایک طرف ٹرمپ صاحب نے بھی انڈیا کے ساتھ جو ہے وہ لڑائی لگا لی ہے, جھگڑا لگا لیا ہے, دوسری طرف مودی کے پہلے سے ہی انڈیا کے پہلے سے ہی چائنا کے ساتھ حالات ٹھیک نہیں ہے, تو سارٹ آف ایک انڈیا آئسولیشن کی طرف چلا گیا ہے گلوبل پاورز کے درمیان میں, آلدو انڈیا کا بھی رشیا کے ساتھ اچھا ریلیشن شپ چل رہا ہے. It is Modi's lowest American moment since he was denied a visa in 2005 due to his role as Gujarat's chief minister during a wave of anti-Muslim violence in 2002. وہ فائنینشیل ٹائمز کے مطابق کہ یہ مودی کا سب سے لوئسٹ مومنٹ ہے. مودی صاحب اپنے سب سے لائک لوئسٹ مومنٹ پہ آ گئے ہیں ود امریکہ, ویزا وی امریکہ, سنس ہی واز ڈینائڈ اے ویزا ان 2005. 2005 میں مودی صاحب کو 2005 میں امریکہ نے مودی صاحب کو ویزا دینے سے انکار کر دیا تھا, کیونکہ مودی صاحب کا جو گجرات کی میسیکر تھا مسلمانوں کا, اس کے اندر جو مودی صاحب اس وقت وہاں کے چیف منسٹر تھے, تو مودی صاحب کا اس وقت وہاں پہ جو رول تھا وہ کویسچنیبل رول تھا, اس کے اوپر بہت زیادہ سوال اٹھائے گئے ہیں, اور آج تک وہ سوال موجود ہیں کہ لوگ یہ کہتے ہیں کہ مودی صاحب نے اس میسیکر کو, وہ جو قتل و غارت ہوئی تھی, اس کو انہوں نے سارٹ آف پش کیا تھا, سپورٹ کیا تھا, ایک ٹیسٹ سپورٹ دی تھی, اور اسی رول کی وجہ سے امریکہ نے 2005 کے اندر مودی صاحب کو وہ دینے سے انکار کر دیا تھا, ویزا دینے سے انکار کر دیا تھا. دیٹ واز اے لو پوائنٹ آف مودی ود ریسپیکٹ ٹو امریکہ, اینڈ ناؤ دس از اے ویری لو پوائنٹ آف مودی ود ریسپیکٹ ٹو امریکہ. At risk is 3 decades of India's economic ascent and its careful positioning as an emerging power, shaped in the shadow of US strategic backing. اور یہ جو حالات بگڑے ہیں ان کی وجہ سے جو انڈیا نے خود کو ایک پراپ اپ کیا تھا ایز اے strategic counterweight to China, as a regional power, like, اور جو اس نے اپنی اکانومی کو امپروو کیا تھا, اپنی گلوبل اسٹینڈنگ کو امپروو کیا تھا, اور اپنے آپ کو ایز اے پچ کیا تھا ایز این ایمرجنگ پاور. یہ سارا جو کچھ جو پلان انڈیا نے, جو پروجیکٹ تھا انڈیا کا, یہ سارا کا سارا جیپرڈی میں پڑ گیا ہے. ٹرمپ ہیز شریڈڈ انڈیاز روڈ میپ. ٹرمپ نے انڈیا کا جو روڈ میپ تھا اس کا تیا پانچا بکھیا کر دیا ہے. اٹ کوڈ بی ریپلیسڈ بائی اسٹریٹجک ڈرفٹ, ری الائنمنٹ اور ایونچوئل رپروچمنٹ. اس کے بعد کیا ہوگا؟ اسٹریٹجک ڈرفٹ ہو سکتی ہے, انڈیا کسی دوسری طرف نکل سکتا ہے, چائنا کے ساتھ رپروچمنٹ کر سکتا ہے, رشیا کے ساتھ آلریڈی ٹھیک ہے, ہو سکتا ہے پاکستان کے ساتھ انڈیا رپروچمنٹ کرنا چاہیے انڈیا کو, ری الائنمنٹ اور ایونچوئل رپروچمنٹ. اور یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دوبارہ سے ان کا آپس میں نظام ٹرمپ کا, مودی کا, انڈیا کا, US کا بہتر ہو جائے. In 2020 مودی hosted Trump at a rally of 100,000 people in احمد آباد. 2020 کے اندر مودی نے ٹرمپ صاحب کو ہوسٹ کیا تھا, ان کی میزبانی کی تھی احمد آباد کے اندر, جہاں پہ 1,00,000 لوگ موجود تھے. As they shook hands a final time, the Rolling Stones song filled the stadiums. You can't always get what you want. اور جب جاتے ہوئے مودی صاحب کا ہاتھ ملایا تھا ٹرمپ نے, تو اس وقت رولنگ سٹون کا ایک گانا چل رہا تھا, یو کینٹ آلویز گیٹ واٹ یو وانٹ. آپ کو ہمیشہ وہ نہیں ملے گا جو آپ چاہتے ہیں. It turns out that with Trump, Modi can't get what he wants. اور اب یہ لگتا ہے کہ واقعی ٹرمپ کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے مودی صاحب کا, اس کے اندر مودی صاحب کو ہمیشہ وہ چیزیں نہیں ملیں گی جو مودی صاحب چاہتے ہیں, اور واٹ انڈیا نیڈس, اور یا جو انڈیا کی ضرورت ہیں, جو چیزیں انڈیا کی ضرورت ہیں. So this was the latest on India. I hope you liked it. Like کریں, شیئر کریں, سبسکرائب کریں, کامنٹ کریں, سپورٹ کریں, انڈیپینڈنٹ جرنلزم کو سپورٹ کریں, and let me know what you think of this format. اپنا فیڈ بیک ضرور دیں. I'm looking forward to your feedback. I'm looking forward کہ آپ لوگ مجھے بتائیں کہ کیسے اس کو امپروو کیا جا سکتا ہے, کیونکہ میرے پاس I have a treasure trove of these articles. I have a treasure trove of access to these articles and time. So I will keep bringing these things to you for as long as I can, for as long as like God wakes me up in the morning. So apna khayal rakhein, and I'll see you again.